बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्रार हुसैन अस्तुरी आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर हूँ। गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात 7 जून को होने जा रहे हैं। 2 रोज़ कबल मैंने गिलगित डिवीज़न के 9 अजला की तफसीलात आपके सामने रखी थी कि किस किस ज़िले में या किस हल्के में किस सियासी जमात और किस उम्मीदवार का पल्ला भारी है। अब आपके सामने रखने जा रहा हूँ बल्तिस्तान डिवीज़न के 9 जो हल्के हैं जिस पर सबकी नज़रें हैं, और ये कहा जाता है, ये तस्वुर है कि बल्तिस्तान के इन 9 हल्कों में जिसकी अक्सरियत होती है वो हुकूमत बना लेता है। तो ये हल्के इंतहाई अहमियत के हामिल हैं। बिलखुसूस सिकंदर की जो 4 हल्के हैं वो सबसे ज़्यादा जो है लोगों की निगाहों का मरकज़ बने हुए हैं। इन 9 हल्कों की तफसीलात भी साथ साथ रखूंगा, और फिर गुज़िश्ता रोज़ गिलगित डिवीज़न के 9 हल्कों की जब तफसीलात मैंने रखा तो हुंजा का हल्का नंबर 6 जो है वो मिसप्लेस हो गया था। उसकी तफसीलात सबसे पहले रख लेते हैं, और फिर उसके बाद बल्तिस्तान डिवीज़न के हवाले से 9 जो हल्के हैं उसमें किस हल्के में किस उम्मीदवार की पोजीशन बेहतर है, और उसके अलावा किस सियासी जमात का पल्ला भारी है, उसकी तफसीलात आपके सामने रखूंगा। नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन आपने जरूर दबाना है ताकि गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात हो या फिर पाकिस्तान की अदालती या सियासी या अवामी मामलात के हवाले से जो नई डेवलपमेंट्स हो रही हैं उस हवाले से अपडेट बर वक्त आप नाज़रीन को मिल सके। तो चलते हैं वीडियो की तफसीलात की तरफ। गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात 7 जून को होने जा रहे हैं। बड़ी गेमा गेमी है। बिलावल भुट्टो जरदारी अपने शेड्यूल का ऐलान कर चुके हैं। नवाज शरीफ इलेक्शन में जो है वो जलसे जुलूसों में जा रहे हैं। इसके अलावा इस्लाम पाकिस्तान पार्टी के, इसके अलावा पीटीआई की क़यादत एमडब्ल्यूएम के राजा नासिर अब्बास जाफरी पहुंच चुके हैं सिकरदू। तो बड़ी गेमा गेमी इस वक्त मौजूद है। अब जो गुज़िश्ता रोज गिलगित के 9 हल्कों में से मैंने 8 बता दिए थे, एक हल्का जो है वो मिसप्लेस हो गया था मुझसे, उसके लिए मैं माजरत ख्वाह हूँ, लेकिन इस वीडियो में आपके सामने रखूंगा। और फिर बल्तिस्तान की जो 9 हल्के हैं, जिला हुंजा का है, ये हल्के नंबर 6 है। यहाँ पर जो है कुल उम्मीदवार 27 हैं, और पीपल्स पार्टी के इम्तियाजुल हक, मुस्लिम लीग नून के प्रिंस सलीम जो है खान हैं, साबिक गवर्नर मीर गजम्फर खान के बेटे हैं। इसके अलावा पीटीआई हामी के जो पीटीआई के हिमायत याफ्ता हैं नेक नाम करीम। इसके अलावा इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के ईमान शाह साहब हैं, और ईमान शाह मुशीर इत्तलात रहे हैं साबिक, और यकीनन ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी हैं और बहुत ज़्यादा मुतहरिक भी हैं। इस हवाले से मुस्लिम लीग काफ के खुशनू दीदार मैदान में, जबकि राजा तस्लीमुल जो है अमीन, राजा नजीमुल अमीन भी यहाँ पर मौजूद हैं। और आपको पता है इस हल्के से बाबा जान इलेक्शन कंटेस्ट करते थे, लेकिन उनकी नाअहली की वजह से वो इलेक्शन से बाहर हो गए। तो अब दीगर जो सियासी जमातें हैं उनमें इस हवाले से जोड़ पड़ेगा। चलते हैं अभी बल्तिस्तान के 9 डिवीजन के हवाले से जो तफसीलात हैं। बल्तिस्तान के इन 9 हल्कों में सबसे पहले आता है जीबीए 7 सिकरदू 1। कुल उम्मीदवार इस हल्के में हैं 13। पीपल्स पार्टी के सैयद तोकीर मेहदी हैं, ये सैयद मेहदी शाह जो इस वक्त गवर्नर है गिलगित बल्तिस्तान के, उसके फर्जंद है। इसके अलावा मुस्लिम लीग नून के अकबर तबान हैं, पीटीआई के राजा मोहम्मद ज़िकिया मकबून हैं। इसके अलावा इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के राजा जलाल हुसैन हैं जो साबिक गवर्नर हैं, और इस्लामी तहरीक के वजीर इलियास हुसैन भी मैदान में मौजूद हैं। जबकि इस्लामी तहरीक और आपको पता है कि राजा जलाल के दरमियान इस्लाम पाकिस्तान पार्टी के दरमियान जो है वो कोलेशन हो चुका है। तो अब वजीर इलियास इलेक्शन नहीं लड़ेंगे, राजा जलाल हुसैन ही लड़ेंगे। इसके अलावा तकिया खुनजादा इलेक्शन लड़े थे, वो भी इलेक्शन से दस्तबरदार हो चुके हैं। हल्का जीबीए 8 सिकरदू है, सिकरदू 2। कुल उम्मीदवार 14 हैं। पीपल्स पार्टी के सैयद मोहम्मद अली शाह, मुस्लिम लीग नून के इम्तियाज हैदर खान, इसके अलावा इस्लामी तहरीक की निसार हुसैन, पाकिस्तान नजरियाती, क्योंकि निसार हुसैन को जो है वो यहाँ पर पीटीआई भी हिमायत कर रही है। पाकिस्तान नजरियाती पार्टी के जुल्फिकार अली और मुस्लिम लीग काफ के मोहम्मद सिकंदर अली इलेक्शन लड़ रहे हैं। मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के मोहम्मद काजिम, ये बड़ी इंतहाई अहम है यहाँ पर कि दिगर में डॉक्टर एडवोकेट जो है वो भी हैं, शामिल हैं, लेकिन यहाँ पर जो मोहम्मद काजिम मेसम है मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के साबिक अपोजिशन लीडर भी हैं और पीटीआई की हिमायत याफ्ते हैं। और कहा भी ये जाता है कि जो मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन एमडब्ल्यूएम है, उन्होंने अगर कहीं से निशस्त निकालना तो ये निशस्त उनके लिए इंतहाई अहम और ये निकल सकती है। यहाँ पर काजिम जो है वो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग भी हैं। इसके अलावा जीबीए 9 सिकरदू 3 है। कुल उम्मीदवार यहाँ पर 12 हैं। पीपल्स पार्टी के साबिक स्पीकर फिदा मोहम्मद नौशाद हैं, और आपको पता है कि नौशाद के हवाले से पहले उनको नाइल किया गया, फिर उनकी जो है वो अहलियत बरकरार रखी गई, और कंडीशनरी उनको जो है वो इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दी गई कि बाद में अगर मुकदमा चलेगा, कोई मसला होगा तो आपकी सीट डिसीट भी हो सकती है। उसके बाद मुस्लिम लीग नून के अजमल हुसैन हैं, मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के वजीर अजहर मेहदी, और वजीर मोहम्मद सलीम जो साबिक पीटीआई से बगावत करने वाली शख्सियत हैं,
اور آزاد الیکشن لڑ رہے ہیں۔ یہ کیونکہ کہا یہ جاتا ہے وزیر سلیم کے حوالے سے کہ جس کی حکومت آتی ہے آزاد الیکشن لڑتے ہیں، جیت جاتے ہیں، اور پھر جس کی حکومت آتی ہے وہاں پر چلے جاتے ہیں۔ تو اب اس دفعہ اسپیکر فدان اشار، نون لیگ، مجلس وحدت المسلمین اور وزیر سلیم میں بڑا سخت مقابلہ ہوگا۔ اس کے علاوہ جی بی اے 10، سکردو 4 ہے، کل امیدوار یہاں پر 13 ہیں۔ پیپلز پارٹی کے ناصر علی خان ہیں، سابق وزیر سیاحت ہیں، اور یہ پی ٹی آئی سے بغاوت کر کے یہاں پر جو ہے پیپلز پارٹی میں شامل ہوئے۔ مسلم لیگ نون کے وزیر حسن ہیں۔ اس کے علاوہ پی ٹی آئی کے حامی ہیں حمایت یافتہ ڈاکٹر محمد شریف ہیں۔ استحکام پاکستان پارٹی کے محمد خان وزیر ہیں۔ اسلامی تحریک کے وزیر اعجاز حسین ہیں، اور پاکستان نژادی پارٹی کے محمد کبیر بھی موجود ہیں، جبکہ مجلس وحدت المسلمین کے مشتاق حسین ہیں۔ تو اب ڈاکٹر محمد شریف جو پی ٹی آئی کی حمایت یافتہ ہیں ان کو وہ سپورٹ کریں گے، اور عالم نور حیدر بھی آزاد حیثیت سے الیکشن لڑ رہے ہیں، سابق وزیر اعلیٰ کے کوآرڈینیٹر بھی ہیں۔ اس کے علاوہ عالم نور حیدر کو پی ٹی آئی کا ٹکٹ نہیں ملا، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آزاد الیکشن لڑ کے میں عمران خان کو جو ہے وہ سیٹ تحفے میں دوں گا، تو ان کا بھی اچھا ایک ووٹ بینک ہے۔ اس کے علاوہ حلقہ جی بی اے 11 ہے، کھرمم، کل امیدوار 11 ہیں۔ پیپلز پارٹی کے اقبال حسن، مسلم لیگ نون کے سید محسن رضوی، پی ٹی آئی کے سید محسن زیدی، اس کے علاوہ اسلامی تحریک کے سید امجد علی زیدی، جبکہ ڈاکٹر شجاعت حسین بھی یہاں پر میدان میں ہیں۔ حلقہ جی بی اے 12 شگر ہے، یہاں پر کل امیدوار 10 ہیں۔ پیپلز پارٹی کے عمران ندیم، مسلم لیگ نون کے محمد طاہر شگری، اس کے علاوہ پی ٹی آئی کے محمد حسن شگری، ان تینوں میں سخت مقابلہ ہے۔ اسلامی تحریک کے راجہ محمد اعظم خان بھی یہاں سے بہت ہی تگڑے امیدوار ہیں، جبکہ پاکستان نژادی پارٹی کے سیدہ ختیجہ بھی موجود ہیں۔ اس کے علاوہ مجلس وحدت المسلمین کے محمد سعید ہیں، تو ایم ڈبلیو ایم جو ہے وہ پی ٹی آئی کی حمایت یافتہ کو جو ہے وہ حمایت کرے گی۔ اس کے علاوہ عبدالرشید بھی آزاد حیثیت سے اس حلقے سے الیکشن لڑ رہے ہیں۔ جبکہ گانچے کی بات کی جائے، جو گانچے کے 3 ضلع ہیں، 3 حلقے ہیں، یعنی حلقہ 22 سے 24 تک، جی بی اے 22 گانچے 1 ہے، کل امیدوار یہاں پر 7 ہیں، اور پیپلز پارٹی کے عاشق حسین ہیں، یہ سابق وزیر جو برقیات مشتاق تھے ان کے بھائی ہیں، اور یہ تگڑے بھی ہیں۔ لیکن اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جو مسلم لیگ نون کے ابراہیم ثنائی ہیں اور پی ٹی آئی کے محمد اختر ہیں، وہ بھی سخت جو ہے مقابلہ کر سکتے ہیں، جبکہ استحکام پاکستان کے رضا الحق مدنی تھے، وہ نون لیگ کی حمایت یافتہ امیدوار کے حق میں وڈرا ہو چکے ہیں ٹکٹ ہولڈر ہونے کے باوجود۔ تو یہاں سے جو ہے ابراہیم نامی ایک شخص بھی امیدوار ہیں۔ اب حلقہ جی بی اے 23 گانچے ہے، کل امیدوار یہاں پر 10 ہے۔ پیپلز پارٹی کی آمنہ انصاری ہیں یہاں سے، اور اس کے علاوہ پی ٹی آئی کی حمایت یافتہ عبدالرحیم سکسوی ہیں۔ اس کے علاوہ جماعت اسلام کی رحمت اللہ ہیں، اور پھر انور علی آزاد حیثیت سے الیکشن لڑ رہے ہیں، حاجی حمید آزاد حیثیت سے الیکشن لڑ رہے ہیں، فدا منگول جو ہے وہ آزاد حیثیت سے الیکشن لڑ رہے ہیں۔ اب یہاں پر آمنہ انصاری اور فدا منگول جو ہیں وہ شاید بھائی یا پتہ نہیں کزن ہیں، تو ان کا ووٹ یہاں پر تقسیم ہو رہا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ فدا منگول اور انور علی جو ہیں، انور علی کی طور کہا جا رہا ہے کہ وہ بہت زیادہ اسٹرانگ ہیں، باقی بھی جو ہے نا بہت ٹف ٹائم دے سکتے ہیں آزاد حیثیت میں الیکشن لڑنے والے لوگ۔ اس کے علاوہ حلقہ جی بی اے 24 ہے، گانچے 3، کل امیدوار یہاں پر 6 ہیں، اور یہ گلگت بلتستان کا سب سے چھوٹا حلقہ ہے جہاں پر کم امیدوار ہیں، اور یہاں پر پورے الیکشن کے امیدواروں کے لحاظ سے یہ چھوٹا حلقہ ہے۔ یہاں پیپلز پارٹی کے انجینئر محمد اسماعیل ہیں جو گزشتہ بار بھی الیکشن جیتے تھے، مسلم لیگ نون کے صداقت حسین ہیں، اور مسلم لیگ کاف کے الطاف حسین۔ اس کے علاوہ دیگر میں سید اسد شفیق ہیں، آزاد امیدوار ہیں، اور اب ان کو جو ہے نا نون لیگ کی جانب سے حمایت کیا جا رہا ہے، اور جو صداقت حسین ہیں وہ بھی انڈیپینڈنٹ ہیں، آزاد ہیں۔ تو اسد شفیق کے حوالے سے اور کہا جا رہا ہے کہ اسد شفیق اور انجینئر اسماعیل میں بہت سخت مقابلہ ہوگا، اور جو تھوڑی سی زیادہ محنت کرے گا وہ سیٹ نکال سکتا ہے۔ تو یہ بلتستان کے 9 حلقے ہیں، ان 9 حلقوں کی تفصیلات میں نے آپ کے سامنے رکھی، اور بلتستان کے 9 حلقوں کو یہ تصور کیا جاتا ہے یہاں سے جس نے میجورٹی گلگت بلتستان میں وہ حکومت بنا لیتا ہے۔ تو یقیناً انتہائی اہمیت کا حامل ہے، دعوے وعدے تمام سیاسی جماعتیں کریں، چاہے مسلم لیگ نون ہو، پاکستان پیپلز پارٹی ہو، استحکام پاکستان پارٹی ہو، اپنی اپنی جگہ۔ راجہ جلال نے اپنے آپ کو وزیر اعلیٰ بنا کے رکھا ہوا ہے، حافظ حفیظ الرحمان نے اپنے آپ کو وزیر اعلیٰ بنا کے رکھا ہوا ہے، اس کے علاوہ جو پیپلز پارٹی کے امجد ایڈوکیٹ صاحب ہیں انہوں نے اپنے آپ کو وزیر اعلیٰ بنا کے رکھا ہے۔ اگر ہم ماضی میں دیکھیں تو جو دعوے وعدے کرتے ہیں، جو باتیں کرتے ہیں کہ میں وزیر اعلیٰ کا امیدوار ہوں، اور وقت آنے پہ وہ وزیر اعلیٰ بنتے ہی نہیں ہیں۔ تو ناظرین، گلگت بلتستان انتخابات کے حوالے سے مزید جو اپڈیٹ ہوگی وہ آپ ناظرین کے سامنے رکھوں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔